उतना फायदा होगा। और उठते बैठते सोते जागते या मुंतकिमो इसको बहुत ज्यादा पढ़े। इन जिन्नाती शैतानी चीजों का तस्वर करके इसको बहुत ज्यादा पढ़े। या मुंतकिमो सैकड़ों हजारों लाखों पढ़े, खुला पढ़े। और इसके अलावा जो बाकी वज़ाइफ कर रहे हैं उनकी भी आपको इजाजत है। आपने अबकरी से क्या पाया? बहुत कुछ पाए हजरत। मेरे शौहर की आँख चली गई थी 2021 में। मैं आपके पास फोन लगाई थी तो फिर सूरज को साहब दिए थे, सूरज की आखिरी 2 आयत दिए थे वो पढ़ रही थी, और सूरज खलास दिए थे। मध्य औलाद हो हजरत। मेरा मसला सब हल हुआ पर मध्य औलादी का मसला नहीं हल हो रहा हजरत। बाकी मसले हल हुए हैं, इंशाल्लाह ये भी हल हो जाएंगे अल्लाह की रहमत से, करम से। और इंशाल्लाह करम होगा, बरकत होगी। भी आ गई है अल्लाह और इजाजत की आदत है, और हमेशा तसव्वुर में रखिए हम लोग को। अब बैत भी कर लें। आप तसव्वुर में हैं, आप बैत में हैं, आप दुआओं में हैं। इंशाल्लाह हमेशा खैरों और बरकतों में हैं। अल्लाह पाक की रहमत है। अल्लाह पाक आपको बरकतें और खैरें अता फरमाए, बहुत खैरें अता फरमाए। जी मेरे दिल में बहुत जख्म हो चुके हैं। बहुत तकलीफ है। अल्लाह मेरा हर मसला का हल किए, तब औलादी का मसला अल्लाह का हल करेंगे। अल्लाह पाक की रहमत से इंशाल्लाह हमेशा हल होंगे, और हमेशा आपको बरकतें और खैरें मिलेंगी, और हमेशा रहमतें मिलेंगी। फकीर की दुआएं हैं आपके साथ, और फकीर की दुआएं इंशाल्लाह आप कामयाब हैं। क्या करूं? यही वजीफा, यही तस्बीह, यही अमल सबके लिए है। अस्सलाम वालेकुम। दुआएं आपके लिए इंशाल्लाह, दुआएं हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी फरमाइए, शेखुल साहब आपकी बात सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी हजरत जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी रुचि का इम्तिहान मेरी कॉल मिल गई है। माशाअल्लाह। कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं स्पेन से बात कर रही हूँ। जी क्या टाइम है इस वक्त, वहाँ क्या वक्त जी है? हजरत जी 12:30 हो गए हैं। इंशाल्लाह बोलें, क्या कहना चाहते हैं? जी मैं अपनी हमशीरा के बारे में पूछना चाहूंगी। उनको हजरत जी इतनी कम उम्र में गैंट्री का दर्द हो गया है, और इलाज भी काफी करवाया लाहौर से, और पैसे भी जो है वो अभी तक इसमें उनके ऑपरेशन हो चुके हैं। 3 उनकी बेटियां हैं। असल कहाँ के हैं आप? सेहत उनकी अच्छी नहीं है। जी हजरत जी। असल आपका इलाका कौन सा है पाकिस्तान में? हजरत जी पंजाब, गुजरात। हाँ जी। बिंगा। आप कुछ छोटे छोटे टोटके मैं आपको देता हूँ, आप वो छोटे टोटके इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा और बहुत नफा मिलेगा। एक टोटका है गूंद सुहांजना, गूंद कीकर और देसी अजवाइन। ये हम वजन लेके 50-50 ग्राम पीस के 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम बहुत बताता हूँ, और बहुत लोगों को माशाल्लाह इसका फायदा और नफा होता है, और बहुत लोगों को खैर मिलती है। जी ये आप करें, और उसके अलावा उनसे कहें कि रुकू से उठते हुए हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी मुसलसल पढ़ें, तवज्जो से पढ़ें, और सारा दिन खुला या अल्लाह या सलाम, या अल्लाह या सलाम सारा दिन खुला पढ़ें। जी जी वो ये भी पूछना चाहती थी कि वो नमाज उनकी जो है ना उसमें पाबंदी नहीं है। बाज़ औक़ात तो वो वजू के करके जाए नमाज पे खड़ी होती हैं, उन्हें जो है वो हटना पड़ जाता है। इंशाल्लाह आप ये करें, आप जो कुछ दिया है करें, इस पे तवज्जो, इंशाल्लाह ये सब मसला हल, सब परेशानियां दूर होंगी। करीम करम फरमाएगा। दुआएं इंशाल्लाह। आपने क्या पाया आपकरी से? आपने जी अबकरी से इतना पाया जितना सोचा भी नहीं था। क्या मसलन?
اچھا جی، میں نے اگلے دن کال کی تھی، میں نے فائدے بتائے تھے انمول خزانے کے، اور اس دن آپ سے میں نے جو ہے وہ بچی ہے ہماری، اس کے بارے میں پوچھا تھا، اسے پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا، اور اس کا ڈاکٹر کو دکھایا تھا کہ اس کو جی آرام نہیں آ رہا تھا. آپ نے جو کچھ بتایا تھا اس سے بچی بہت بہتر ہو گئی ہے. اب وہ کھانے کے لیے خود مانگتی ہے، چل بھی سکتی ہے. 4-5 سال کی عمر ہے اس کی اور وہ چل بھی نہیں سکتی تھی. انشاءاللہ رحمت ہے، برکت ہے. حضرت جی بہت بہت بہتری ہو گئی ہے. اور حضرت جی اسے جب ہم نے شروع کیا ہے تو اس سے رات کو ڈری ہے کافی پہلے، اور جی اس سے ہر جگہ کیڑیاں نظر آئی ہیں اور کافی مسئلہ ہوا، لیکن اب بس جو بہتری کی کچھ طرف دیا آ ہے گیا میں نے آپ کو، جو وظیفے، جو تسبیح، جو عمل دیے ہیں، اس کو بہت یقین توجہ سے کریں گے انشاءاللہ ہمیشہ خیر ملی ہے اور آئندہ بھی خیر ملے گی. فقیر کی دعائیں ہیں. السلام علیکم. جی حضرت جی میں پوچھنا چاہ رہی ہوں اپنے لیے کہ مجھے بہت برے خواب آتے ہیں، میرے کھانے میں ہمیشہ ہی بال نکلتے ہیں اور میرے جسم پہ نیلے نشان آ جاتے ہیں، مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا مجھے کب یہی وظائف جو آپ کو اور دیے قرض ہیں، بھی ہے مجھ. یہی وظائف جو آپ کو دیے ہیں، یہی تسبیحات جو آپ کو دی ہیں، انہی کو بہت توجہ یقین سے کریں گے انشاءاللہ. یہ سب مسئلے حل ہوئے ہیں، آئندہ بھی حل ہوں گے. ابکری انگلش میگزین اور انگلش ابکری چینل کو بہت زیادہ پھیلائیں، بہت زیادہ پھیلائیں. یہ انگلش میگزین ہے، اس کو بہت زیادہ انگلش جاننے والوں کو خیر ملتی رہے گی. جزاک اللہ. انگلش جاننے والوں کو خیر ملتی رہے گی، رحمت ملتی رہے گی. جزاک اللہ. السلام علیکم. حضرت جی دعا کی انتظار ہے. جزاک اللہ. جزاک اللہ. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو پھیلانے سے خیر پھیلتی ہے. اللہ پھیلے جھولی اپنی بھرتا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے شیخ صاحب، آپ کی بات سن رہے ہیں. السلام علیکم حکیم صاحب. وعلیکم السلام. جی بولیے. حکیم صاحب میرا بیبی ہے 4.5 ماہ کا. جی. اس کا نام ہے محمد اون. جی. اس کو بہت نظر آ جاتی ہے. ایک تو یہ مسئلہ، اور کوئی بات؟ اور باقی میرے ہسبینڈ کے لیے دعا کر دیں، ان کے کافی ایگزامز ہیں، ویزا ہے، تو وہ سارے آسانی کے ساتھ ہو جائے. اچھا اچھا ٹھیک ہے. اور میرے لیے دعا کر دیں. مجھے اپنے وظائف بتائے ہوئے، میں اتنا کر نہیں رہی، پتہ نہیں. جی. اچھا انشاءاللہ اللہ پاک رحمت دے، اللہ برکت دے. آمین. انشاءاللہ خیر ہوگی، اللہ پاک رحمت ہوگی. اور کوئی چیز؟ تو سکیم بس بیبی کا ایشو ہے کہ وہ نظر بہت لگ جاتی ہے. ٹھیک ہے، ایسا کریں کہ بچے کو نا آخری جو 4 کل ہیں یہ 3 دفعہ بچے پہ دم کرے، اور دوسرا بچے کو ٹکٹکی باندھ کے توجہ سے دیکھ کر ایک تصور میں کریں کہ اس کی چوٹی سے نظر بد ختم ہو رہی، جل رہی. صرف یہ تصور کریں، اور اس تصور میں ایک چیز پڑھنی ہے بہت یقین سے، یا علی یا عظیم وہو العلی العظیم ہے نا آیت الکرسی، صرف تصور میں. اور یہ 10 منٹ صبح دوپہر شام اس تصور سے دیکھنا ہے اور اس تصور سے پڑھنا ہے. یا علی یا عظیم یہ ہر حالت میں کر سکتے ہیں کہ اس کے سر کے آخری حصے چوٹی سے جتنی بھی جناتی شیطانی جادوئی یا نظر بد ہے نکل رہی ہے اور جل رہی ہے. اور یہ دو لفظ مسلسل پڑھنے ہیں. انشاءاللہ صحت شفا یابی ہوگی. سب کو اجازت ہے. آپ نے ابکری سے کیا پایا؟ حکیم صاحب شوہر پایا ابرار علی، اور شوہر پایا، بیٹا پایا، شادی ہوئی، اس کا مطلب ہے بیٹا ملا اللہ پاک کی رحمت سے. اور پھر میں نے چیزا کیا تھا ایکچولی جب میں آئی تھی یو پی سے پاکستان آئی تھی. جی. تو پھر زیادہ میرے کام ہو گئے تھے الحمدللہ. آپ کے کام ہو گئے ماشاءاللہ. بس یہی وظیفے تسبیح مسلسل آپ کرتے رہیں. اسی عمل تسبیح وظیفے کو مستقل مزاجی سے انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کو خیریں اور برکتیں ملیں گی. دعائیں فقیر کی آپ کو. عمران علی کے لیے دعا کر دیں کو اچھی پرماننٹ فل ٹائم جاب مل جائے.
انشاءاللہ جاب ملے گی. یہی وظائف آپ بھی آپ کے میاں بھی بہت توجہ سے پڑھیں. دعائیں انشاءاللہ. السلام علیکم. سر بات سنی آپ سے کہ اپنے قریب آپ حصار کر لیں، حصار کر لیا جاتا ہے. تسبیح خانے میں بھی اس حصار کے اور ایک کڑا جو روحانی طور پہ اس کا عمل ہوتا ہے. تو یہ روحانی حصار، یہ کڑا، یہ کیا چیز ہے؟ کیا یہ شیطانی چیزوں کو روکتا ہے یا ان کے ہاتھ دیوار ہے؟ اس کا ہمارے ذہن میں کیا کانسیپٹ ہے؟ یہ کیا بات ہے؟ اصل میں اللہ کے کلام میں اللہ کا نور شامل ہے، اور دوسرا پھر اللہ پاک فرشتوں کی ڈیوٹیاں ذمہ داریاں لگاتے ہیں، اور فرشتوں کی ذمہ داریاں لگتی ہیں کہ وہ ہر آنے والی شیطانی وار کو، جناتی وار کو، یا ایسا وار جو سفلی چیزیں ہیں ان کو روکتی ہیں. تو یہ ذمہ داریاں لگتی ہیں، اور کلام الہی سے پھر انسان حفاظت میں آ جاتا ہے. اور حفاظت بھی ایسی ہوتی ہے کہ سخت ترین حفاظت ہوتی ہے، کوئی دنیا کی طاقت اسے نہیں روک سکتی. یہ حصار جو ہے، یہ مثال کے تو آیت نور کا الکرسی ہے. کا اگر حصار پڑھتے ہیں تو فرشتے مقرر کر دیے جاتے فرشتے ہیں. مقرر، اللہ کا نور، جی. اللہ کی حفاظت کی اور طاقتیں، قوتیں جو ہمارے گمان خیال میں نہیں. اللہ پاک کی رحمتیں میں کون کون سی چیزیں ایسی ہیں جن کو ہم جانتے بھی نہیں، پہچانتے بھی نہیں، وہ سب چیزیں حفاظت میں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی. موبائل کا سپیکر بند کر لیں، جگہ بدل دیں، آواز صاف ہو جائے گی. معذرت چاہتا ہوں کہ کال آپ کی سمجھ نہیں آ رہی. یقیناً آپ نے بڑی مشکل سے کال کی ہوگی، کسی اور کو موقع دے رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے، شیخ الوظائف آپ کی بات سن رہے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم حضرت صاحب. جی جی بولیں. حضرت صاحب، آج سے 1 سال پہلے میرا آپ سے بات ہوئی تھی، کال کری. میرا بھائی تھا، اس کا نام ہے عثمان. جی. تو وہ نشہ کرنے لگ گیا تھا، اس کی شادی بھی ہونے والی تھی. الحمدللہ آپ کے دیے گئے وظائف سے اس کی نشے کی عادت بھی ختم ہوئی اور اس کی شادی بھی ہو گئی. جی. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ ماشاء اللہ بچے کا بڑا بن ہے، لیکن اس کی نوکری کا کوئی سلسلہ نہیں بن پا رہا. وہ کوشش تو بہت کرتے ہیں لیکن کوئی سلسلہ نہیں بن پا رہا. وہ اس میں غصہ جی جی تو وہ بہت جلدی چلا گیا. اور میرا باقی بھائیوں نے بھی اس کے ساتھ تعلقات صحیح رکھے ہوئے کے بعد پاپا کی وفات کے بعد سب کو چھوٹا اکیلے رہ گیا. تو میری امی بہت پریشان ہوتی ہیں آج تک کہ ہمیں پھر سے بچ گئے. اچھا، انشاءاللہ یہ سارے مسئلے حل ہوں گے. آپ نا بھائی کا تصور کر کے یا ممیتو یا قابضو، یا ممیتو یا قابضو، ایک تسبیح ہر نماز کے بعد اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ پڑھے، اور صبح 40 بار کلمہ پڑھے. پہلا کلمہ 40 بار پڑھے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور سارا دن محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ بہت بہت سینکڑوں ہزاروں لاکھوں دہرائیں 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 دہرائیں. یہ 2 کام کر لیں، اور باقی آپ اپکری کے جو وظائف کر رہے ہیں ان کی بھی اجازت ہے، لیکن یہ 2 چیزیں آپ کو بہت نفع اور بہت خیر پہنچائیں گی. یہ 2 کام آپ کر لیں انشاءاللہ. بہت شکریہ. آپ نے کیا پایا اپکری سے؟ کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں تھائی لینڈ سے بات کر رہی ہوں. میں اس کی بہن ہوں، اور میری امی کئی سالوں سے تقریباً 20 سال سے آپ کے تسبیح خانہ میں آتی ہوں لاہور میں لگاتار. جمعرات فوجی نام ہے ان کا. جی جی. بہت کچھ پایا ہے حضرت صاحب آپ کے تصویر سے. کلو اللہ احد کی وجہ سے بھی ہمیں بہت کچھ نصیب ہوا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو بھی دیا ہے، سب کو ایسے عطا فرمائے.
सबको ऐसी खैरें और हाँ, मेरा बरकतें अता टेलीफोन फरमाए। कलिमात कीजिए। इंशाल्लाह दुआएं आपके लिए हैं, खैरें और बरकतें रहमतें आपके लिए हैं। इंग्लिश अपनी मैगजीन को फैलाएं, इंग्लिश यूट्यूब चैनल को बहुत फैलाएं, लोगों को खैर मिलेगी, पहले जी। आपको मिलेगी। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी जी जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि जी बरकातहू। फरमाइए, शेख रोज़ाइफ आपकी बात सुन रहे हैं। माशा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बोलिए। मैं ना पाकिस्तान तो गल करनी है कि साडी भांजी है ते ओदी कॉल नहीं मिलदी ते पाकिस्तान कदों कॉलां सुनदे हो? सारा साल ये सिर्फ अच्छा, नहीं कोई दिन शिंदा उन्होंने ये- पता नहीं ना लगता। मैं अर्ज कर रहा हूँ, पाकिस्तान में तो सारा साल मैं मुलाकातें करता हूँ, काल तो दूर की बात है। सिर्फ रमजान में मैंने बाहर के मुल्क वालों को मजबूर है वो इजाजत दी। जान जी जी और जा नहीं सकती कि उन्हें अपना इश्तहारा कराना है क्योंकि उन्हें औलाद कोई नहीं जी ते 8 साल होए ने ते बच्चा कोई नहीं, ना कोई बेटी बेटा ते ना ही ओते नीयें दा कोई रोजगार है। उनसे कहें कि ते वो बड़ी मजबूर है, ਤੁਹਾਡੇ तक पहुंच नहीं सकती। उनसे कहें कि 129 बार सूरत कौसर सुबह शाम पढ़े, तवज्जो ध्यान से, बिस्मिल्लाह अवल आखिर 3 दफा दरूद शरीफ, जी और 129 दिन पढ़े। और 129 दिन के बाद 129 टाफियां जो हैं वो तकसीम करें, 129 टाफियां तकसीम करें। और एक तो ये करें, और जी। दूसरा उनसे कहें कि हर नमाज के बाद पेट पे हाथ रख के ये 70 बार या मतीनों पढ़ें, और हर चांद की पहली से जी। 7 तक सूरत बकरा 1 दफा पढ़ें। कुछ अमल मैं देता रहता हूँ, मैंने जिसको भी जी। दिया है उसको बहुत नफा हुआ है, और माशाल्लाह औलाद बेटे नेमतें मिली हैं। तो ये सारी चीजें कर लें, इंशाल्लाह जी। इजाजत है, करेंगे इंशाल्लाह। जी दूसरी गल है जी दूसरी गल है मेरी नवासी है कि ओदा ना ज़हन नहीं पढ़ाई वाल ते एक दा खून दी कमी है ओनू जी ते जी। मां भी ओना दी बीमार रहंदी है बड़ी अच्छा ते अच्छा। बच्चे कोई ना बरकत वास्ते भी रोजी रोजगार जड़ा है और अड्डा नहीं अच्छा। उसको कहें कि 2 अनमोल खजाने बहुत ज्यादा पढ़ें, सुबह शाम बहुत ज्यादा पढ़ें, उठते बैठते 2 अनमोल खजाने पढ़ें, और बहुत यकीन से पढ़ें 2 अनमोल खजाना। जी जी ते इंशाअल्लाह। तीसरी गल ये है कि मैं ना बीमार रहनी हाँ, मनु जी। दवाइयां नहीं, दवाई कोई भी नहीं खांदी, ना देसी ते ना वलैती। तो रमजान शरीफ की मैं बरकत नाल जड़ा रोजा ते रख रही हूँ ते पढ़ाइयां भी आप इंशाल्लाह कर रही जो हैं, पर पढ़ाइयां समझ पढ़ नहीं रही आती, हैं, मेरी दुआ जड़ी है ना सिर्फ अपने साथ एक चीज जी। शामिल कर ले, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला जी। कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इसको कसरत से पढ़ें, बाकी पढ़ाइयां करते रहें, आपको इजाजत जी। है इंशाल्लाह। दुआएं भी हैं। जी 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 मेरे बेटे ने दो अल्लाह पाक उन्होंने इतफाक दे कि वो आपस में गल नहीं करते बोलते नहीं। दुआएं आपके लिए, ये वजीफा करें, इंशाल्लाह सारे मसले हल है। अस्सलाम वालेकुम। दुआएं इंशाल्लाह, करम है, जी करम है। वालेकुम। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो अल्लाह के कलाम के साथ जुड़ी होती हैं, बरकतें भी, रहमतें भी, नेमतें भी। सारा घर करे, अगर घर का कोई एक फर्द भी करे फिर भी फायदा होता है, लेकिन कोशिश है कि सारे घर के जितने ज्यादा अफराद करें उतना फायदा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी फरमाइए, आप पीछे अपना टीवी बंद कर दें। बंद कर दिया। जी फरमाइए, शेख रोज़ाइफ आपकी बात सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम शेख जी बोलिए। साहब, मैं ऐसे से बात कर रही हूँ, बहुत ऐसे से परेशान हैं, उनकी उम्र निकलती है। आपकी आवाज नहीं आ रही, मोबाइल का स्पीकर बंद करें, जगह बदल लें फौरन। नहीं आप जी इंशाल्लाह ये करम होगा अल्लाह की रहमत से, अल्लाह पाक की रहमत, और इंशाल्लाह बरकत होगी। आपने जितने वज़ाइफ तस्बीहात किए हैं सब की इजाजत है, दुआएं भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। फरमाइए, शेख रोज़ाइफ आपकी बात सुन रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम, बात कीजिए।
حکیم صاحب میں نے سعودی سے بات کر رہی ہوں. کہاں سے؟ میرے گھر سعودیہ سے. جی بولیے. حکیم صاحب میرے ہسبینڈ کے اوپر نا پاکستان میں کیس کرتی ہے جی جس کی وجہ سے ہم پاکستان نہیں آ سکتے. جی ظاہر آپ کو پتا اپنا ملک تو نہیں چھوڑا جا سکتا. اور کوئی مسئلہ؟ حکیم صاحب بچے بس کھاتے پیتے نہیں ہیں, بہت تنگ کرتے جی جی اور بس ہسبینڈ کی وجہ سے بہت پریشان ہے. جی بتائیں کوئی مسئلے حل ہو, کوئی وظیفہ آپ کا شروع تو میں نے کیا ہے یا بدیہ نہ جائے پھر خیری یا بدیو. اس وظیفے کے ہوتے ہوئے آپ کے مسئلے مسائل ہیں تو پھر تو حیرت کی بات ہے. آپ یہ 12 تسبیح صبح ابھی شام. شروع کیا آپ نے بتایا نا کل سے. جی ٹھیک. آپ یہ تو ایک تو یہ کریں, ایک 12 دن کے بعد کوئی میٹھی چیز تقسیم کر دیں, پھر اگلے 12, پھر اگلے 12, پھر اگلے 12. اور دوسرا سارا دن آپ یا مسبب الاسباب سبب لی الخیر, اس کو بہت زیادہ اور بہت زیادہ پڑھیں. یا مسبب الاسباب سبب لی الخیر, جی اس کو بہت توجہ سے. مسئلہ ہے حکیم صاحب. رحمت ہوگی انشاءاللہ. کرم اور کرم ہے انشاءاللہ. بس پریشانیاں آتی رہتی ہیں, مطلب قرضوں میں ڈوبے رہتے ہیں, اس طرح کے حالات ہی رہتے ہیں. انشاءاللہ پاک رحمت ہوگی, آپ پہ کرم ہوگا. قرضے بھی, بیماریاں بھی, دکھ تکلیفیں سب ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ. بس بچے بھی بہت تنگ ہوتے ہیں, کھاتے پیتے کچھ نہیں ہے. رحمت ہوگی. دعائیں آپ کے لیے. السلام. ٹائم بہت زیادہ ہے. جی کرم ہوگا انشاءاللہ. السلام علیکم. اوکے شکریہ حکیم صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے شیخ الوظائف, آپ کی بات سن رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم صاحب مجھے اپنے ایک صحت کا مسئلہ پوچھنا تھا. جی میرے پیٹ میں پیچھے ہاتھ کی طرف نیچے کی طرف کافی درد رہتی ہے. جی جی میں نے کافی ٹیسٹ بھی کروائے ہیں, الٹرا ساؤنڈ بھی کروائے ہیں, لیکن سمجھ نہیں آتی کیوں ہے. جی ہوتی ہے یہ درد تو ناقابل برداشت ہوتی ہے میرے لیے. جی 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 جو آپ اگر کچھ سہارے سے اپنے بتا سکیں کیا مسئلہ ہے یا مجھے کیا کرنا چاہیے. کوئی اور بات؟ اور آپ نے اپنی سے کیا پایا؟ اب تو میں نے بہت کچھ پایا, بہت پایا اور آخرت کا بھی. ہاں کیا پایا؟ سب سے بڑی چیز تو جو میں آپ سے تو پہلے میں ایسے تھی کہ سوچتی تھی کہ وہ میں نے کوئی گناہ کبیرہ نہیں کیا, کوئی ایسے گناہ نہیں تو بہت آسانی سے مقصد ہو جائے گی. پر اب ہر وقت آخرت کی فکر رہتی ہے. جی اب اپنے پرانے بھی چھوٹے چھوٹے گناہ یاد آتے ہیں. اب بھی ہر وقت یہی فکر رہتی ہے کہ پتہ نہیں کیسے آخرت میں مقصد ہوگی. اللہ اکبر. اللہ اکبر. بس سوچنا اس کا زاویہ بدل گیا ہے, ہر چیز بدل گئی, سوچ کا زاویہ بدل. اور زندگی میں بہت سکون ہے. اللہ اللہ اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کریم ہمیشہ خیریاں عطا فرمائے. کریم ہمیشہ خیریاں عطا فرمائے. آپ کو ان تمام وظائف کی اجازت ہے اور ان وظائف کو بہت توجہ سے یقین سے کریں گے انشاءاللہ. یہ جو آیت ہے نا, اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء, سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 114, اس کو آپ افطاری کے وقت, سحری کے وقت 11 دفعہ پڑھنے کی ترتیب بنائیں. یہ وہ آیت ہے کہ جو آپ کے لیے زندگی میں کامیابی, برکت اور خیر, اور بہت ہی حیرت انگیز آیت ہے. یہ بہت باکمال آیت ہے. جی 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 وہ درد کا درد کے لیے آپ جس جگہ درد ہے وہاں ہاتھ رکھ کے لیعذبہم 11 بار پڑھیں, سانس روک کے, دن میں چند بار پڑھیں. ٹھیک, آپ لیعذبہم چند بار پڑھیں, 11 بار, اور مستقل توجہ سے پڑھیں.
جی اور باقی وظائف جو آپ نے کیے ان کی بھی آپ کو اجازت ہے. جی. اچھا جب ایک بات اور پوچھ سکتی ہوں؟ جی جی. میری بیٹی ہے, اس کا پیریڈ کا مسئلہ ہے, اس کی بلیڈنگ بہت زیادہ ہوتی ہے, اتنی زیادہ کہ بہت زیادہ کمزوری ہو جاتی ہے. یا قابض ہو کہ انہیں کہیں کہ ایک تسبیح پڑھیں, یا قابض ہو کہ ایک تسبیح پڑھیں اور بہت یقین سے پڑھیں ہر نماز کے بعد, اور ناف کے اوپر ہاتھ رکھ کے الملک القدوس السلام 11 بار پڑھیں دن میں وقفے وقفے سے. اور ایک میں نے ٹوٹکا بتایا تھا کہ انار کے چھلکے خشک ان کو پیس کر ان کو 1 چمچ صبح شام دے, انشاءاللہ کرم ہو جائے گا, رحمت ہوگی. ٹھیک, شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج مسلسل کالے لیں. انار کا چھلکا بظاہر تو بہت چھوٹا سا ایک حصہ ہے, اس کو پھینک دیا جاتا ہے, لیکن اگر گھر کے افراد اس کو خشک کر کے رکھ لیں تو یہ بہت بڑی بڑی بیماریوں کے لیے. السلام علیکم. جی فرمائیے, شکل وظائف آپ کی بات سن رہے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. گپا ایکچولی میں نے اپنے نا ہسبینڈ کے بارے میں پوچھنا تھا. جی جی جی. ان کا نام ادریس ہے, ان کی والدہ کا نام بلقیس ہے. ان کا نام کیا ہے؟ بلقیس, والدہ کا نام بلقیس اور ادریس ان کے. جی ادریس. جی جی جی. ان کے ساتھ کیا مسئلہ, مطلب یہ اپنے رشتے داروں سے ملنا تو پسند نہیں کرتے, کسی سے بات نہیں کرنا پسند کرتے, عجیب سے ان کے رویے. اس نام کو میں نے بہت آزمایا ہے, اس نام میں بہت جلال ہوتا ہے, نام کا اثر ان ہوتا کے ہے. خاندان میں کوئی کامیاب بھی نہیں ہے, کہاں سے پڑھ لکھ کے بھی ڈاکٹر بھی انجینئر بھی پڑھ کے کامیاب بھی نہیں ہے کوئی. کہاں سے بات کر رہے ہیں جی میں قطر سے بات کر رہی ہوں. آپ؟ ایسا کریں کہ سورۃ والضحیٰ کا وہ عمل جس کے ہر کاف پر 9 بار یا کریم پڑھتے ہیں, اس کو بہت توجہ دیں, اس کو بہت دھیان دیں, اور اس پہ بہت یکسوئی سے دن میں بار بار وہ عمل کریں. اور دوسرا یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس کو جو ہے آپ توجہ سے کریں گے انشاءاللہ تعالی, انشاءاللہ تو یہ مسئلہ آپ کا اللہ کی رحمت سے حل ہو جائے. اور دوسرا مسئلہ میرے بیٹوں کا ہے. میرے ماجد, ایک بیٹے کا نام ماجد ہے جی اور ایک کا نام ثاقب ہے, جی جی اور میرا نام سمیہ ہے. جی. ان دونوں ساتھ کوئی کہتے ہیں کہ جادو کے جنات کے مسئلات ہیں. آپ یہی وظیفہ سارا گھر کریں, اور اس سے پہلے ابکری کے جتنے وظائف آپ کر رہے ہیں وہ بھی کریں, یہی وظیفہ سارا گھر کرے, انشاءاللہ آپ کے مسئلے حل ہیں. یہ بتائیں آپ نے ابکری سے کیا پایا؟ ابکری سے سب سے پہلے جب میں نے شروع کیا تھا تو میں وہ پڑھا تھا, انمول گانا پڑھنا شروع کیا تھا نا, جی. تو پہلے مجھے بہت خواب آتے تھے سانپوں کے, چھپکلیوں کے. تو پھر جب میں نے یہ پڑھنا شروع کیا تو مجھے وہ سانپ مرتے ہوئے نظر آتے تھے, جی. بلیاں مرتی ہوئی نظر آتی تھی میرے ہاتھ سے, مطلب میں ان کو چھپکلیوں کو میں نے مارا تھا خواب میں. تو بس وہ میرے حملہ کرتی تھی کہ اس میں میں نے مرتے ہوئے دیکھنا شروع کر دیا. جی یہی عمل عرض کر رہا ہوں, اسی کو بہت. جی بولیے. اور دوسرا میرا بیٹے کو آنکھوں کا بچہ تھا, تو اس کے لیے میں نے وہ بسم اللہ والا تعویذ, اللہ والا تعویذ لکھا تھا. ہاں, اس سے آنکھیں ٹھیک ہو گئی تھی. کیا آنکھوں کا مسئلہ تھا؟ اس کو الرجی تھی اور ڈاکٹروں کو سمجھ نہیں آتا تھا کہ کیا مسئلہ ہے. تو وہ تعویذ پھر اس کو کیا کیا؟ میڈیسن دے دیتے تھے اس کو, میں پانی میں ڈگول کے پلا دیتی تھی, یا پھر میں اس کو روٹی کے اندر لپیٹ کے نا کھلا دیتی تھی اس کو, جس میں با 19 بار, سین 19 بار, میم 19 بار اور اس میں الف, تو 1 مہینے میں اس کی الرجی ختم. جی جی 1 مہینے سے پہلے ختم ہوتی تھی, لیکن پھر بھی میں اس کو مہینہ پورا کر دیا تھا اس کا. ماشاءاللہ, بہت طاقتور عمل ہے, بہت اس کے ضروری. بعد اس کو الرجی کبھی نہیں, آج تک نہیں ہوئی کبھی. آج تک نہیں ہوئی. یہ بڑا طاقتور تعویذ ہے اور بہت زبردست تعویذ ہے اور بہت زیادہ باکمال تعویذ ہے. جی ماشاءاللہ, دعائیں آپ کے لیے ہے, رحمت ہے, رحمت ہے. بہت شکریہ. جزاک اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आप ऊंचा बोलिए, फरमाइए, शेख वज़ाइफ आपकी बात सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हजरत मैं आपका बताया कि वजीफा कर रही हूँ। जी मैं सिर्फ आपसे ये खसूसी इजाजत चाहती हूँ कि आपसे ये प्रोग्राम भी नहीं करते, उससे मिलते भी नहीं है। अगर आगे जिंदगी में कोई भी मसला आता जाए, मैं उसकी नियत करके यही वजीफा पढ़ती रहूं, तो अल्लाह ताला मेरे मसाइल हल करता जाए। और कर रहे हैं अल्लाह की बरकत से, अल्लाह के नाम की बरकत से हो रहे हैं। आप यही वज़ाइफ इंशाअल्लाह। बहुत यकीन तवज्जो से करते जाएं, इन्हीं वज़ाइफ को ही अपनी जिंदगी में शामिल करें, हो रहे हैं। जी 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 हजरत जज़ाकल्लाह। आपके कहने का मैं बहुत ज्यादा हजरत परेशान हूँ। ऐसी गेम खेल रहे हैं मेरे अपने शौहर और अपने घर वाले के मैं नहीं बयान कर सकती। आपने अपकरी से क्या पाया? कहाँ से बोल रहे हैं? मैं यूके से बात कर रही हूँ हजरत। बहुत कुछ पाया। क्या पाया? मैंने अब तक अपना घर पाया। अपना जी। घर का मतलब कि अपना शौहर, अपने बच्चे, जी सेहत, तंदुरुस्ती, जी। रिज़्क़, लोगों के शर से हिफाजत। और एक बात अगर बताना चाहती हूँ, जी ये जो आप बताते हैं ना कि रात को सोते हुए पढ़े हैं, या अली मुअल्लिमनी या खबीर अखबरनी जी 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 या वहाब हबली मिन अस्रार दुनिया वल आखिरा, जी ये कुछ अर्सा लगातार किया है, फिर छूट गया। उसके बाद अभी कोशिश करूंगी दोबारा से पढ़ूं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ख्वाब में दिखा देते हैं कि तुम्हारे साथ जो बुरा हुआ वो किसने किया था दुनियावी तौर पे, जो आगे मैं तुम्हारे लिए रास्ते खोल रहा हूँ वो मैं किसके वसीले से तुम्हारे लिए खोल रहा हूँ, जी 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 समझ और गए? आगे अच्छा होने वाला है या क्या है। जी जी। आपको इस वजीफे से मिला, इस वजीफे से आपको मिला, और वाकई इस वजीफे से कायनात के राज खुल जाते हैं। इस वजीफे से बरकतों के दरवाजे और कायनात के राज, पुरअसरार चीजें वाकई खुल जाती हैं, और हकीकत ही और है। हजरत दुनियावी तौर, जी मैं माफी चाहती हूँ आपकी बात काटने के लिए। जी जी दुनियावी तौर पे मुझे अभी अपने सारे हालात बिल्कुल खराब हैं। हर बंदा अपनी अपनी गेम खेल रहा है, मुझे नजर आ रहा है, लेकिन मेरे ख्वाब में अल्लाह ताला मुझे दिखा रहे हैं कि आने वाली जिंदगी इंशाल्लाह तुम्हारे लिए खुशियों भरी और बहुत बेहतरीन होगी। और ऐसा ही है इंशाअल्लाह। आपके साथ तस्बीह खाने के रूहानी अमाल की निस्बतें हैं, और इंशाअल्लाह रूहानी दुनिया, रूहानी अमाल की निस्बतें आपको कामयाबी की तरफ ले जा रही हैं, और इसी में आपकी तरक्की और कामयाबी है। इंशाल्लाह हजरत, बस आप जैसे अपने बच्चों के लिए हजरत शफकत से दुआएं करते हैं ना, मुझे और मेरी नस्लों को उन खास दुआओं में से इंशाअल्लाह नहीं इंशाअल्लाह। आता। अपनी इंग्लिश मैगजीन को, इंग्लिश अपकरी यूट्यूब चैनल को, इंग्लिश युपकरी को बहुत ज्यादा फैलाएं, खैरें फैलाएं, खैरों को जी। बांटने वाले बने। इंशाअल्लाह फकीर की दुआएं आपके साथ हैं। जज़ाकल्लाह। जी मैं यहाँ हजरत बता रही हूँ सर को। सलाम। लोग पा रहे हैं। अब देखिए, ये जो एक तस्बीह पढ़ते हैं या अली मुअल्लिमने वाली, इसमें कायनात के राज खुल जाते हैं, सरबस्ता चीजें खुल जाती हैं, और ऐसी ऐसी चीजें नजर आती हैं जो इंसान की अकल और समझ में नहीं आती। पहले हालात आइंदा हालात मिल जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आप ऊंचा बोलिए, शेख वज़ाइफ आपकी बात सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम हजरत जी। वालेकुम सलाम। हजरत मैं मेरे बेटे का खाना करवाना था आपसे। जी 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 वो ठीक नहीं रहता, उसको बताया। अच्छा अच्छा। कि तो उसके लिए वो टोटका आप इसबगोल का छिलका और जैतून का तेल और कलवंजी इस्तेमाल कराएं, बहुत बेहतर, उसका सारा अल्सर ठीक हो जाएगा। वो ना उसे दिया था मैंने, वो तो वो कहता उससे डायरिया हो गया, फिर वो उसने खाया नहीं। नहीं, डायरिया नहीं होता, उसमें बाजुकात ऐसा होता है कि आंतों के अंदर वो चीजें जो नुकसानदेह होती हैं वो निकल जाती हैं और वो साफ होती हैं, और खास तौर पे वो जो बैक्टीरिया है और वो जो इन्फेक्शन है वो खत्म हो जाता है। आप उसे वो कुछ अर्सा इस्तेमाल जरूर कराएं।
اچھا یہ وہ بیماری تو نہیں آپ سنگ رہنی بتاتے ہیں، ایک دفعہ درس میں آپ نے بتایا تھا. نہیں، سنگ رہنی تو وہ ہوتی ہے کہ جس میں انسان کھاتا ہے اور فوراً پھر اجابت ٹوائلٹ چلا جاتا ہے. یہ ایسے ہی تو ہوتا ہے، پیٹ میں درد ہو جاتا ہے، بہت ساری چیزیں یہ نہیں کھا سکتا. نہیں، اگر کھاتے ہی فوراً اس کو حاجت ہوتی ہے فوراً. پیٹ میں درد ہونے شروع ہو جاتا ہے جب کھاتا ہے، جیسے نرم غذا کھائے تو ٹھیک ہے. اچھا، پھر ایسا کریں، آپ اس کے لیے ایک ٹوٹکا بنائیں. سفید زیرہ، دھنیا اور بڑی الائچی. بڑی الائچی وہ ہو جس کے اوپر بال ہوتے ہیں، ریشے ہوتے ہیں. ہاں جی. یہ 50 گرام پیسیں اور بڑی الائچی چھلکا سمیت پیسیں، اور یہ آدھا چمچ دن میں 5-6 بار استعمال کریں تو انشاءاللہ یہ تکلیف بالکل ٹھیک ہو جائے گی اللہ کے فضل سے. ٹھیک ٹھیک. اور اس سے ڈپریشن بھی ساتھ یہ کھاتا ہی نہیں، 3-4 دن بس لیتا رہتا ہے، یہ اس کی وجہ سے. جی اب ٹھیک ہو جائے گا اللہ کے فضل سے. اور جو آپ نے اپری کے وظائف کیے ہیں، ان کے فائدے پائے ہیں، انشاءاللہ ان کو کرتے رہیں. الحمدللہ. بس دعا میں یاد رکھی حضرت. کیا پایا آپ نے؟ بچوں کے لیے خاص طور پر دعا کریں. جی میں نے تو بہت کچھ پایا ہے، جو کچھ ملا تسبیح کھانے سے، جو آپ سے درس میں سنتے ہیں وہ بس وہ کسی سے سنا ہی نہیں تھا، نہ کبھی ممبر سے، نہ کسی گھر سے، اپنے گھر والوں سے. ہاں جی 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 جی. ابھی جو آپ نے نا وہ درود پاک کے چلے میں وہ روک دیا حضرت ابوبکر کا جو نقش ہے، جی جی جی. وہ میں نے جو ابھی کیا وہ تو وہ کام پہ جا کے جب پڑھتے ہیں تو اس سے کام بہت چلا. ہاں، اس سے کاروبار بہت چلا. ہاں جی. ہاں جی. ایسے ایسے گاہک آئے کہ جو غصے بھی تھے، نہیں آتے تھے، پہلے چھوڑ گئے تھے. ہاں جی. ہاں، گاہکوں کی لائن لگ گئی. ہاں جی. وہ میں خود جا کے ادھر کام پہ ورک شاپ ادھر پڑھ کے آتی ہوں ہاں جی، صبح کو. ہاں جی. تو وہ لکھ کے بھی اکثر کو کیا. ماشاء اللہ. وہ کتاب ہے نا 70 دکھ ایک تعویذ، ہاں اس میں یہ ہاں نقش جی، ہاں جی، موجود ہاں ہے، اس میں یہ نقش ہے. ہاں جی. ہاں جی. اور انشاءاللہ. وہ یاتہار کا میں نے عمل کیا تو اس سے مجھے بہت فرق پڑا تھا جب میں بیمار تھی. ہاں جی. وہ تو ایسے ہے جیسے اینٹی بایوٹک کی دوائی، جو درد کی دوائی بھی جو آرام دیتی، جتنا جلدی اس سے آرام آیا. اللہ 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 کے نام کی برکت ہے، رحمت ہے، رحمت ہے. انشاءاللہ دعائیں آپ کے لیے ہیں. بیٹے نے انمول خزانہ پڑا تھا تو اس سے ماشاء اللہ اس کو میڈیکل میں داخلہ مل گیا تھا. رحمت رحمت، انشاءاللہ کرم ہے. دعائیں فقیر کی ہے. ہم عائشہ کے لیے بھی دعا کرتے ہیں حضرت. انشاءاللہ انشاءاللہ. السلام علیکم. اور انشاءاللہ. دعا میں یاد رکھو خاص طور. ہاں، یا کہا وہ کہتے ہیں کہ اینٹی بایوٹک سے بھی زیادہ تیز اثر کرتا ہے، کوئی بیماری ہو، کوئی تکلیف ہو، کوئی دکھ ہو. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے، شیخ الوظائف آپ کی بات سن رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بولیے، آپ بات کریں. حضرت ہم بنگلور سے قدم کھڑا سے بات کر رہے ہیں. جی جی ہمارا نواز پاشا بہت پریشانی تھے جی. اور اور جگہ دیکھی حیدر کو انہوں نے بہت پریشانی ہے. جی. اور اس کے بعد میں ہمارا سامنے کا بچہ بہت بہت سخت بیمار ہے، جو تو بہت پریشانی ہے، گھر کی حالات میں بہت پریشانی ہے ہمارے پاس حال کے. اچھا اچھا، اللہ پاک رحمت فرمائے، آپ کی مسئلے اللہ حل کرے، اللہ کریم عافیت عطا فرمائے. آپ نے اپکری سے کیا پایا؟ جی میرے کو اتنا کرے ہمارے سامنے بہت پریشانی اور بہت تکلیف میں گزر رہی ہے. اور نواز پریشان کا نام. جی. اور ہمارے بورے جو چل رہی ہے ان کے بیٹے کو بہت پریشانی ہے. موبائل کا سپیکر بند کر دیں. موبائل اس سے بند کر دوں. جی اگر بند کر دیا. ہاں اب آواز صاف ہو گئی. جی جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ نے بہت پایا. اللہ پاک آپ کو اور زیادہ برکت اور خیر عطا فرمائے.
अनमोल खजाने से दोस्ती कर ले, सारा घर अनमोल खजाना पढ़े और दिन रात पढ़े, बहुत ज्यादा पढ़े, वजू बेवजू अनमोल खजाना पढ़े। जी वही जो एक लाख और बाकी जो वज़ाइफ कर रहे हैं, उनके दिल बात कर रहे हैं। जी बाकी जो वज़ाइफ कर रहे हैं उनकी आपको भरपूर इजाजत है। अल्लाह पाक की रहमत है, आप पे करम है। अस्सलाम वालेकुम हजरत। हाँ हाँ, वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये रात तक की दिन बात कर रहे हैं। इंशाल्लाह सब वज़ाइफ की आपको इजाजत है और अनमोल खजाना शामिल करें। जी उनका इस्तेमाल क्या आपने? आपको जो बता रहा हूँ इस्तिखारे से बता रहा हूँ, बार बार अर्ज कर रहा हूँ, मेरी बात को समझे भी सही, माने भी सही। हजरत जी और एक बच्चा है जो बहुत मजबूत है, जी हाँ? उसका नाम मोहम्मद अब्दुल रहमान है। जी जी उनकी माँ का नाम है मेरा बनो। आप जी। देखिए हजरत जी। मेरे इस्तिखारे में यही चीज आ रही है कि अनमोल खजाना अपनी जिंदगी में शामिल करें। चौथी दफा अपनी बात दोहरा रहा हूं और बाकी जो वज़ाइफ कर रहे हैं उनकी इजाजत है। आपके तमाम मसाइल पहले भी बहुत हल हुए हैं और इंशाअल्लाह ये सारे हल हो जाएंगे। हजरत जी और एक जो बात है आपको, जी उनका नाम सैयद हैदर है। वो बहुत परेशान है, कारोबार में बहुत तंगी है, जी हाँ? वो घर से दूर बहुत जाके काम कर रहे हैं, बच्चे से दूर होके। जी उनको भी इंशाअल्लाह करम होगा। मैं 5वीं दफा अर्ज कर रहा हूं, यही वजीफा मुसलसल आपके मसाइल का हल है। आप तवज्जो कर लें, रहमत होगी इंशाअल्लाह। सबको भी यही है हजरत जी। बंद कर दो भाई। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हजरत जी बात कर रहे हैं? जी फरमाइए, वो आपकी बात सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। हजरत जी मैं फातिमा बात कर रही हूँ दुबई से। जी बोलिए। अल्लाह ताला ने मुझे उम्मीद लगाई थी, लेकिन उसके बाद ना मेरा मिसकैरेज हो गया था। आपके पास आई थी, मैं मुलाकात की थी मैंने, जी तो उसके बाद मुझे फिर से रहमत की नींद आई हूँ अपने शोहर के पास। 2 महीने हो गए हैं, 3 महीने में ऐसे ही। अच्छा, इंशाअल्लाह करम होगा। एक तो वो सूरत बकरा का अमल मुसलसल करे, जो चांद की पहले से 7 तारीख तक रोजाना एक बार पढ़ना, और दूसरा पेट पे हाथ रख के हर नमाज के बाद या मतीनों 70 बार पढ़े, और तीसरा जो है सूरत वशम्स और वत्तीन 40 बार सुबह शाम पढ़ें या 11 बार सुबह शाम पढ़ें। ये अमल मुसलसल तवज्जो से करें। जितने अमल इससे पहले कर रहे हैं उनकी भी इजाजत है। अल्लाह पाक आपको बेटे, नेमतें और रहमतें अता फरमाएगा। कल कट गई है और कल देख लें, मैंने उनको जवाब दे दिया है, रिकॉर्डिंग सुन लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी फरमाइए, शेख वज़ाइफ आपकी बात सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे बस मैंने एक सवाल पूछना था। वालेकुम सलाम। जी जी सब आपने मुझे वज़ाइफ दिए थे, मुझे जब भी मसला होता था आपसे मैं वज़ाइफ लेता था और सारी तकरीबन मुश्किलें हल हो गई हैं। जी मैं सारे वज़ाइफ कर रहा हूँ, क्या मुझे एक वज़ाइफ देंगे जो मैं ज्यादा पढ़ता रहूँ सारा दिन? आपको बीमारियों परेशानियों के लिए, रिज़्क़ के लिए। जी जी कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं का सीखा से बात कर रहा हूँ। आपको जो वज़ाइफ दी है, एक तो उनकी सबको, आपको उन सब वज़ाइफ की इजाजत है, और दूसरा जो वजीफा आपकी जुबान और दिल पे ज्यादा गालिब रहे वही वजीफा आपके लिए है, उसी को सारा दिन आप पढ़ें। अरे तस्वीर खाने में मैं रोजाना को नया वजीफा सुनता हूँ, उसकी ज्यादा चाहत हो जाती है पढ़ने के लिए। जैसे यहाँ मैंने शुरू कर लिया। ठीक है, कर सकते हैं, लेकिन एक बाकी सारे वजीफे करें, लेकिन सारा दिन जिंदगी भर के लिए एक वजीफे का इंतखाब कर ले। सारा दिन जिंदगी भर के लिए एक वजीफे का आप इंतखाब कर लें, और वही एक वजीफा आपकी जिंदगी में आपके लिए हो। मशवरा यही है। आपके इस्तिखारे में जो बेहतर आया मुझे वो बता दें।
میرے استخارے میں بہتر جو آ رہا وہ انمول خزانہ نمبر 2 آ رہا, یا لطیفم بخلقہ والا. جی انشاءاللہ میں انمول خزانہ نمبر 1 پڑھتا ہوں, 2 نہیں کبھی پڑھا تو بس سارا دن وہی پڑھیں, باقی ہر وظیفہ پڑھ سکتے ہیں, لیکن 2 انمول خزانہ نمبر 1 بہت لاکھوں پڑھیں اور بہت زیادہ پڑھیں. آپ نے اپکری سے کیا پایا؟ تو میں نے پچھلے دن وہی بتا دوں, تو میں نے نا پہلے آپ کو ایک مرتبہ بتایا تھا 3 مرتبہ سورۃ یاسین, ایک مرتبہ جو 2 نوافل اور 3 مرتبہ سورۃ یاسین میرا نا کچھ گم گیا تھا. جی. اس کے بعد میں یہ پڑھی ہے 3 مرتبہ سورۃ یاسین اور انمول خزانہ نمبر 1 پڑھتے سو گیا. وہ میں نے سب کچھ خواب میں دیکھا, کہاں گرا کیسے گرا, کچھ صبح مل گیا وہیں سے. اچھا, ہر چیز خواب میں نظر آ گئی. جی جی 2 نفل پڑھے, اس کے بعد 3 بار سورۃ یاسین پڑھی, یہی بتا رہے ہیں؟ جی جی. ٹھیک ہے. اور آپ نے مجھے دیا تھا بیت الخلاء کی دعا, جی. وہ میں بیت الخلاء کی دعا پڑھی تو اس پہ اگر میرا کسی کے ساتھ بھی جھگڑا وغیرہ ہو ہے تو مجھے ایسے لگے کوئی کسٹمر بدتمیزی کرنے کی کوشش کر رہا ہے, وہ پڑھنا شروع کر دیتا ہوں, اس سے وہ خود ہی چھوڑ دیتا ہے لڑائی وغیرہ. اللہ پاک کی رحمت ہو آپ پہ, آسانیاں ہوں اور خیریں ہوں, سدا خیریں ہوں انشاءاللہ. انشاءاللہ دعائیں آپ کے لیے, دعائیں ہیں آپ کے لیے, رحمتیں اور برکتیں آپ کے لیے انشاءاللہ. دعائیں. السلام علیکم. کتنی طاقتور دعا ہے, اعمال ہیں کہ 2 نفل پڑھ کے سورۃ یاسین پڑھے اور جو چیز تھی وہ آنکھوں سے خواب میں نظر آ گئی. اللہ پاک پردے ہٹائے تو اعمال کی برکت سے ہٹ جاتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے شیخ صاحب, آپ کی بات سن رہے ہیں. السلام علیکم. جی جی بولیں. السلام علیکم. جی جی آپ صاحب, جی آپ کے ساتھ پچھلے جمعرات کو بات ہوئی تھی گھر میں. جی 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 میرے وائف بات کیے تھے آپ سے بچے کے ساتھ. جی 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 بچی کو سب آتی ہے, معلوم توڑی ہوتی ہے. اونچا بولیے گا. جی آپ نے دیا تھا سوری بولے. جان کی 45 آئے تھی. وقت تھوڑا ہوتا ہے اللہ والے, میں نے سب کو موقع دینا ہوتا ہے, آپ بولیے. جی میں نے دی تھی آپ کو یہ آیت. اسی تعلق سے ذرا خود سے بات کرنا تھا آپ کا. میرے مطابق تو میں نے آپ کو جو دیا بہت اچھا دیا, اور اسی کو مسلسل پڑھیے گا, اسی سے فائدہ ہے بھی اور انشاءاللہ ہوگا اللہ کی رحمت سے. جی جی اصل میں اس دن گھر پہ ایک بچی تھی, وہ بات نہیں کر پا رہی تھی. جی جی کیا ہے وہ فون کی بہت عادی ہو گئی ہے, جی. اور جب بھی فون کے لیے روکتے یا کوئی بھی غیر غلط کام کے لیے روکتے ہیں مارم توڑی پہ آ جاتی ہے, بہت جھگڑا ہو جاتا مانا توڑی پہ آ جاتی ہے. ہے. جی جی ماں کے اوپر ہاتھ اٹھا دینا, ماں کے ساتھ جھگڑے کرنا, ماں کے کپڑے آپ کو جو دیا وظیفہ آپ اسی کو پڑھیں اور بہت زیادہ پڑھیں. جی آپ نے پچھلے 5 دن پہلے دیا تھا حضرت, ابھی تک 27,000 بار ہو گیا ہے. انشاءاللہ اس مہینے میں سوالات کرنے کا ارادہ ہے. جی اس کو 1 سوالات, چل رہی ہے 3 سوالات, 5 سوالات پڑھیے. آپ کو انشاءاللہ راحت اور سکون ملے گا اور خیریں ملیں گی, رحمت ملے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ دعا میں خاص گزارش. جی فقیر کی دعائیں انشاءاللہ. جزاک اللہ. انشاءاللہ. ہاں کہتے ہیں موبائل اگر لیں تو پھر مارا توڑی پہ آ جاتی ہے. اس کا ایک نشہ ہے, اسکرین کا نشہ ہے, تو اس بیچاری کا نشہ ٹوٹتا ہے, اس کا قصور نہیں ہے, اور نہ موبائل بنانے والوں کا قصور ہے. السلام علیکم. آپ اپنا پیچھے ٹی وی بند کر لیجئے. فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بولیے. السلام علیکم. جی حضرت جی سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ 5 روزے کو میری آپ سے بات ہوئی تھی. کب؟ تو میں
5 में होते थे, जी। ये 5 साल होता गुजरा था। जी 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 तो मेरी बात हुई थी, तो कल मैं मिला रही थी, नहीं लग रही थी, तो मैं गुरु पाक की तस्वीर पढ़ के आपको हदिया करती जा रही थी, तो मेरी कॉल लग गई थी। जी तो आज भी मैं ऐसे ही कर रही थी, तो मेरी कॉल लग गई है। जी तो मैंने पूछना था कि अपने भतीजे भतीजों के बारे में। मेरा भतीजा है तकरीबन 8-9 साल का, जी जी तो उसको ब्लड लगता है हर 15 दिन बाद या महीने बाद। थैलेसीमिया है। बहुत ज्यादा डॉक्टरों ने बोला है कि थैलेसीमिया भी नहीं है, बाम नागरिक की भी प्रॉब्लम नहीं है, समझ नहीं आ रही क्या मसला है। अच्छा अच्छा अच्छा, उसको रूहानी गुस्ल तो उससे छोटी उसको रूहानी गुस्ल कराएं और उसकी तरफ से जिक्र आप करें, जो अमाल करने हैं वो आप करें। उसको मुसलसल 40, 70, 90 दिन रूहानी गुस्ल कराएं और सूरतुल मोमिनून की आखिरी 4 आयात अफहसिबतुम और अजान 7-7 दफा पढ़ के उसके कानों में दिन में कम से कम 11 बार या 17 बार उसके कानों में दम करें। 11 बार या 17 बार, अगर सामने नहीं तो तसव्वुर में, और ज्यादा से ज्यादा अफराद ये अमल करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और उसके और वजन हजरत जी उसकी जो छोटी उसके वजन के बकदर चावल दरिया, नहर, झील किसी में डालें, चावल कच्चे हों, मुट्ठी ले लें, उस पे अल्लाह समद पढ़ें और ये डालें। कहाँ से बात कर रहे हैं? इंशाल्लाह। हजरत जी मैं यूके मैनचेस्टर से बात कर रही हूँ, लेकिन वो पाकिस्तानी होते हैं, जो पाकिस्तान में। उनको बता दें इंशाल्लाह वो ये अमल कुछ अर्सा लगातार करें। तो इमली आलू बुखारे का पानी उन्हें कहें, उसे मुसलसल पिलाएं। इमली आलू बुखारे के पानी से ये मसला हल हो जाता है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। और हजरत जी 2 और क्वेश्चन है, जी अगर इजाजत हो तो। उसकी जो छोटी बहन है वो ना, मतलब उसकी पैदाइश तो होगी है तकरीबन 6-7 साल की, लेकिन वो छोटी सी है, ना वो बढ़ रही है, ना वो कोई चल सकती है, ना बोल सकती है, कुछ भी खाती है तो उसको ना मोशन और वॉमिटिंग स्टार्ट हो जाते हैं। हाँ, अनमोल खजाना नंबर 1, नंबर 2 सारा घर पढ़े और बहुत ज्यादा पढ़े, इंशाल्लाह उनके घर के ये मसले सारे हल हो जाएंगे। अनमोल खजाना नंबर 1, नंबर 2 पढ़े। इंशाल्लाह आपने अबकरी से क्या पाया? इंशाल्लाह। हजरत जी मैंने बहुत कुछ पाया है। मैं यकीन करें कि अभी कुछ दिन की बात है, मैंने यूके का पासपोर्ट अप्लाई किया था, वो फंसा हुआ था, पता नहीं क्या मसला चल रहा था। फिर तो आपका वो वजीफा जो सूरत बिहार वाला, जिसमें 9 बार या करीम पढ़ना था, पढ़ते हैं, उससे फायदा हो गया, जी। काम बन गया। वो किया। और सूरत यासीन वाला जिसकी हर मदीन से जावत दुआ पढ़नी थी, हाँ, वो 2 किए। और आप यकीन माने कि मैं करके उतनी हूँ, मगरिब के टाइम सारे ऑफिस बंद हो जाते हैं, मुझे उस टाइम ईमेल और मैसेज आया इंशाल्लाह कि आपका पासपोर्ट अप्रूव हो गया है। करम है आप पे, करम है इंशाल्लाह, रहमत है, रहमत। इंशाल्लाह। हजरत जी एक बस क्वेश्चन और पूछना है। जी सुनना था कान में आपसे कि जिस घर में स्त्री के विवाहित हो रहे हैं वो जगह छोड़नी नहीं चाहिए, लेकिन मेरे बहन भाई जिस घर में रह रहे हैं वो कह रहे हैं कि अजीज कारब कहते हैं कि ये जगह ठीक नहीं है, आप छोड़ दें, लेकिन मेरे वो कह रहे हैं कि नहीं, हमने इसी घर में इंशाल्लाह दुआएं आपके, थोड़ा और बड़ा दुआएं करना है। आपके लिए। अनमोल खजाना पढ़ते तो रहे, आप बता दें हम वहाँ पे ही करें। इंशाल्लाह वही रहे, अल्लाह उसमें खैर और बरकत अता फरमाएगा। अस्सलाम वालेकुम, वही रहे इंशाल्लाह, खैर और बरकत हो। वालेकुम अस्सलाम। कोशिश होती है मेरी, थोड़ा थोड़ा सबको वक्त दिया जाए। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फरमाइए शेख नूज़ैफ, आपके पास सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। मुझे तो मैंने अपना कराना करवाना, मेरा नाम है रुखसाना, जी मोबाइल का स्पीकर मैं जर्मनी से बात कर रही हूँ। जी मेरा स्पीकर बंद है। जर्मनी से बात कर रही है, इस्तिखारा रुखसाना, जी बोले। बुरी बात है, कुछ ठीक है, तो आजकल कुछ थोड़ा सा बीमार हूँ, जी तो उसके लिए दवा फरमा दें और ताकत
सब वज़ाइफ की दोबारा से इजाजत दीजिए। जी, आपको तमाम वज़ाइफ की इजाजत है, और आप बीमार हैं तो आप जो है, आप बीमार हैं तो आप जो है वो या अल्लाह हो या सलाम हो, या अल्लाह हो या अल्लाह हो या सलाम हो, आप ये पढ़ें, इंशाअल्लाह करम हो जाएगा, रहमत होगी इंशाअल्लाह। बाकी में जो कुछ पढ़ रही हूँ वो ठीक है? जी, सबकी इजाजत है, बिल्कुल इजाजत है, जरूर इजाजत है। फिर इंग्लिश मैगजीन अगर ये फैला दें। हाँ, अपकरी इंग्लिश मैगजीन अगर ये फैलाएं आप, और अपकरी इंग्लिश अपकरी यूट्यूब चैनल फैलाएं, तो उससे आपको बहुत ज्यादा और बरकतें और खैरें मिलेंगी इंशाअल्लाह। रहमत है, आप पे रहमत है। जी, जज़ाकल्लाह। रहमत रहमत रहमत। अस्सलाम वालेकुम। कुछ छोटी छोटी चीजें ऐसी होती हैं जिनको फैलाने से खैरें समेट के अल्लाह पाक झोलियों में डाल देता है। दुनिया में कितने अरबों लोग हैं, करोड़ों लोग हैं जो इंग्लिश बोलते हैं, समझते हैं, उन तक अगर पहुंचा देंगे ये चीज, इंग्लिश अपकरी चैनल जो है, तो उससे इंशाअल्लाह अल्लाह की मखलूक को नफा और खैर मिलेगी। इस तरह मैगजीन भी आप छोटी इन चीजों को बहुत ज्यादा फैलाएं, आपका सदका जारी है। अस्सलाम वालेकुम। जी फरमाइए, शेखुल वज़ाइफ आपकी बात सुन रहे हैं। जी, मोबाइल का स्पीकर बंद कर दीजिए, आवाज साफ होगी, जगह बदल लें, आवाज साफ नहीं। जी, कहाँ से बोल रहे हैं? अमेरिका से, शिकागो से बोल रहे हैं। हाँ, स्टार्टर से। जी बोलिए। मेरा तमाम नाम है, और मेरे 2 साल पहले आपकी बात हुई थी। जी, तो आपने मुझे बताया था, तो मेरे पढ़ बेटा। जी जी जी। तो उस वक्त मेरी ट्रांसफर हुई थी, अभी फिर वो खराब हो गई, फिर डायलिसिस में चला गया। जी, तो उसकी कोई खास दुआ भी करे और कोई फिर बताए। अल्लाह पाक आपके लिए आसानी फरमाए, अल्लाह पाक आफियत फरमाए। और मैं दुआ करता हूं। आपने अपकरी से क्या पाया? अभी उनमें तो बच्चे रमजान में 2-3 साल से पढ़ रहा हूँ, तो मेरे बच्चे की शादी हो गई, बच्चे की शादी हो गई। अच्छा अच्छा अच्छा। जी, इसमें बड़ा अच्छा बहुत की दुआ की। जी, वो शिकागो में जो आप सही सालों से बात होती है उसके। जी जी, माशाअल्लाह। तो जाओ खास है। अल्लाह पाक आपके लिए हमेशा की आफियत अता फरमाए। इसमें लिखें और कौन कौन से थे। इंशाअल्लाह आपके लिए दुआएं हैं। ये तमाम वज़ाइफ की आपको इजाजत है। एक तोहफा देता हूं, आप उसको अपनी जिंदगी में शामिल कर लें तो आपको इंशाअल्लाह उससे और ज्यादा फायदा होगा, वो बहुत नफा होगा अल्लाह के फजल से। ये जो आयत है ना, शाहिद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लहु, ये अनमोल खजाने में भी है। ये 101 बार सुबह शाम जिंदगी में मामूल बना लें, इसमें बड़ी ताकत है, बहुत तासीर है। बीमारियां, दुख, तकलीफें, मुश्किलात, मसाइल, नाकामियां, परेशानियां, जिंदगी की कोई भी चीजें हैं, इसमें बहुत ज्यादा और बहुत ज्यादा इसमें अल्लाह की रहमत है और अल्लाह का फजल है और अल्लाह का करम है, बहुत ज्यादा है। तो आप इसको तवज्जो यकीन से करेंगे, इंशाअल्लाह आपको नफा होगा। नींद फज़रबना अला आज़ानिहिम फिल कहफ, इस आयत को एक तस्बीह पढ़े और फिर पढ़ते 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 सो जाए। इंशाअल्लाह बहुत सेहतमंद नींद आएगी। सर पे, पांव के तलवों में तेल लगवाएं, पिंडली में तेल लगाएं, फायदा होगा इंशाअल्लाह। दुआएं आगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
नींद ना आना इस वक्त पूरी दुनिया का आलमी मसला है, और नींद ना आने में जहां तफक्कुरात हैं वहां फितरी टोटकों का इस्तेमाल न होना है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं शिकागो से बात कर रही हूँ। जी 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 हकीम तारिक साहब, मैं आपको अभी हदिया कर रही थी, जी आपका कॉल मिल गया, जज़ाकल्लाह खैर। जी माशाअल्लाह। जी मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि पहले मेरी वालदा की तबीयत दिन पे दिन हमें दुबले होकर जा रहे हैं, तो आप कुछ वजीफा बताइए ना। अच्छा अच्छा अच्छा। आंवला मुरब्बा, भी मुरब्बा, छोटी इलायची, चांदी के वर्क, ये बहुत जबरदस्त चीज है। आंवला मुरब्बा 1 पाव ले लें, भी मुरब्बा 1 पाव ले लें, छोटी इलायची 50 ग्राम ले लें, और चांदी के वर्क 100